अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं आपका मेज़बान उसामा और आप देख रहे हैं हिस्ट्री वॉइस। तो नाज़रीन कराम, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने भी एपिसोड 182 देखा होगा, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त था, हमारे तवक़्क़ात के ऊपर पूरा उतरा। इस एपिसोड में काफ़ी ज़बरदस्त मनाज़िर दिखाए गए। सबसे पहले वो मंजर देखने वाला था कि जब उस्मान गाजी को शक हुआ कि बाला खातून जिंदा है। पहले तो उस्मान गाजी को सिर्फ शक हुआ कि बाला खातून जिंदा हो सकती है, लेकिन फिर जब हलीमा खातून आई और जब उन्होंने उस्मान गाजी को ये बताया कि बाला खातून जिंदा है, तो ये सीन काफ़ी ज़बरदस्त था, क्योंकि उस्मान गाजी काफ़ी दिनों से सदमे में था। हर जानिब से मुश्किलों में फंसा हुआ था। जहाँ देखता था दुश्मन, गद्दार, मुनाफिक नजर आते थे। लेकिन जब उसको ये पता चल गया कि बाला खातून जिंदा है, तो उस्मान गाजी अपने तमाम दर्द भूल गए। इस एपिसोड में ये सीन काफ़ी ज़बरदस्त था। दूसरा वो सीन कि जब अलाउद्दीन और ओरहान उस्मान गाजी के पास गार में आए, तो जब उस्मान गाजी ने अपने बेटों को ये कहा कि बाला खातून जिंदा है, तो वहाँ पर अलाउद्दीन और ओरहान की खुशी देखने वाली थी। और अलाउद्दीन की तो क्या ही बात, अलाउद्दीन का किरदार अदा करने वाला जो अदाकार है वो काफ़ी ज़बरदस्त एक्टिंग करता है। पिछले एपिसोड में जब अलाउद्दीन को ये लगा था कि बाला खातून मर चुकी है, तो पिछले एपिसोड में अलाउद्दीन का किरदार अदा करने वाला अदाकार का एक्टिंग वाकई में कमाल, खास करके जब वो रो रहा था। अलाउद्दीन ऐसे अंदाज में रो रहा था कि तमाम देखने वालों को भी अलाउद्दीन ने रुला दिया। और अब जब अलाउद्दीन को ये पता चला कि बाला खातून जिंदा है, तब अलाउद्दीन की खुशी देखने वाली थी। दूसरी जानिब वो मंजर भी काफ़ी धमाकेदार था कि जब उस्मान गाजी किसार किले में दाखिल हो गए और कैद खाने में जाकर बाला खातून को देख लिया। यहाँ पर उस्मान गाजी काफ़ी खुश हुए, बाला खातून भी काफ़ी खुश हुई, क्योंकि उस्मान ये समझ रहा था कि बाला शहीद हो गई है, और बाला ये समझ रही थी कि सोफिया ने उस्मान के लिए जाल तैयार करके रखा है, जब उस्मान आएगा तो यहाँ से जिंदा नहीं जाएगा। लेकिन जब बाला ने उस्मान को देखा कि वो कामयाबी के साथ यहाँ पर आ चुका है, तो बाला काफ़ी खुश थी। ये एपिसोड शुरू से लेकर आखिर तक काफ़ी ज़बरदस्त था। फिर नाज़रीन कराम, यहाँ पर आपसे एक सवाल करेंगे जिसका जवाब आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना है। नाज़रीन कराम, आपको ये एपिसोड कैसा लगा? आप इस एपिसोड को 10 में से कितने नंबर देना चाहते हो? आपने अपने राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कर देना है। अगर बात की जाए मेरी, तो मैं इस एपिसोड को 10 में से 7 नंबर दूंगा। इस एपिसोड के इतने ही नंबर बनते हैं। ये एपिसोड शानदार था और इतने नंबर के लायक था। फिर नाज़रीन कराम, इस एपिसोड के मुतल्लिक हमने आपको जो भी बताया था, जो भी मैंने आपको राय दी थी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वो तमाम तर राय जो मैंने आपके साथ शेयर की थी दुरुस्त साबित हो गए हैं। मैंने आपको कहा था कि हलीमा खातून सोफिया के कहने पर उस्मान गाजी के पास जाएंगी और उस्मान को ये बताएगी कि बाला खातून जिंदा है। दूसरी जानिब मैंने आपको ये भी कहा था कि जब उस्मान गाजी किले में दाखिल होंगे तो सोफिया वहाँ पर गात लगा के बेटी होगी। आप लोगों ने बिल्कुल वैसा ही देख लिया। मैंने आपको कहा था कि सोफिया जिस लड़के को अपने साथ भगा रही है वो हलीमा नहीं है। ये मंजर आप लोगों ने देखा नहीं, लेकिन ये हकीकत है। सोफिया जिस लड़की को अपने साथ भगा रही है, उस्मान को ये कह रही है कि ये आपकी बेटी हलीमा है। ऐसा नहीं है, ये हलीमा नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि सोफिया जिस लड़की को हलीमा कह रही है, उस्मान गाजी को ये बता रही है कि ये हलीमा है, और आप इसका जो चेहरा है वो आखिरी दफ़ा देखो। तो क्या वाकई में ये हलीमा है? अगर हलीमा नहीं है तो कौन है? आज की इस वीडियो में मैं आपको तफसील के साथ बताने की कोशिश करूंगा। आने वाले एपिसोड में बेगम खातून का खात्मा दिखाया जाएगा। जी हाँ नाज़रीन कराम, आने वाले एपिसोड में बेगम का खात्मा दिखाया जाएगा। अब ये सब कैसे होगा ये तो आगे चलकर आपको बताऊंगा। इसके साथ साथ मैंने पिछले वीडियो में भी बेगम खातून के बारे में आपको राय दी थी। मैंने आपको कहा था कि यूसुफ बेगम खातून के ऊपर हमलावर हो जाएगा, यूसुफ के साथ उस्मान गाजी भी होगा, लेकिन यूसुफ यहाँ पर नाकाम हो जाएगा, बेगम खातून फरार हो जाएगी। और फिर आप लोगों ने वैसा ही देख लिया। लेकिन अब बेगम खातून का बचना मुश्किल है। आने वाले एपिसोड में उसका खात्मा दिखाया जाएगा। कैसे होगा ये सब आगे चलकर आपको बताऊंगा। कुछ खबरों के मुताबिक मलहून खातून की एंट्री हो सकती है। कुछ ऐसे खबरें आए हैं जिससे वाज़ेह होता है कि मलहून खातून की एंट्री के इम्कानात अभी भी मौजूद है। वो खबरें क्या है, आज की इस वीडियो में आपके साथ वो भी शेयर करूंगा। लिहाजा ये सब जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा।
اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو ایک لائک بھی دیجیے گا۔ تو چلیں ناظرین کرام، ہم سب سے پہلے بات کریں گے صوفیہ کے بارے میں کہ صوفیہ جس لڑکی کو اپنے ساتھ بھگا رہی ہے، عثمان غازی کو یہ کہہ رہی ہے کہ یہ آپ کی بیٹی حلیمہ ہے۔ بالا کو بھی یہ لگ رہا ہے کہ یہ حلیمہ ہے۔ صوفیہ نے اس لڑکی کا چہرہ دکھایا، تب ایپیسوڈ کا اینڈ ہو گیا۔ اب تمام تر ناظرین یہی جاننا چاہتے ہیں کہ یہاں پر کون ہوگی۔ تو ناظرین کرام، یہاں پر میں آپ کو واضح کر دوں کہ یہاں پر ایک لڑکی ہو سکتی ہے، لیکن وہ حلیمہ نہیں ہوگی، وہ صوفیہ کا کوئی نوکرانی ہوگی، اور صوفیہ یہاں پر اس نوکرانی کو عثمان کے سامنے قتل کر لے گی۔ عثمان کو یہ بتائے گی کہ میں نے آپ کی بیٹی حلیمہ کو مار دیا، اور پھر عثمان غازی غصے میں آ جائیں گے، وہاں پر حملہ کر دیں گے، لیکن صوفیہ کا تعداد یعنی ان کی سپاہیوں کا تعداد کافی ہوگا، تو عثمان غازی زیادہ دیر تک ٹک نہیں پائیں گے۔ پھر ناظرین کرام، یہ تو آپ سب کو پتہ ہے کہ عثمان غازی صوفیہ کے جال میں پھنس گئے ہیں، لیکن ٹریلر میں آپ لوگوں نے دیکھا کہ عثمان غازی اپنے قبیلے میں واپس آ گیا ہے، یعنی جو عثمان غازی کا عرضی قبیلہ ہے۔ عثمان غازی کے ساتھ بالا خاتون بھی موجود ہے، تو عثمان غازی تو پھنس گیا تھا، وہاں پر اولوگان بھی تھا، صوفیہ بھی تھی، تو عثمان غازی قلعے سے کیسے باہر آئے، یہ تو آنے والی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب بات کرتے ہیں بیگم خاتون کے بارے میں۔ ناظرین کرام، آنے والے ایپیسوڈ میں عثمان غازی قبیلے پر حملہ کریں گے۔ جب عثمان غازی قبیلے پر حملہ کریں گے تو عثمان غازی بیگم کا اور البائی کا خاتمہ کر لیں گے اور ان دونوں کو مارنے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ قبیلے کو لینے میں کامیاب نہیں ہوگا عثمان غازی۔ عثمان غازی قبیلے کو لینے میں کامیاب ہو سکتا ہے یا پھر نہیں، آنے والی ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین کرام ملعون خاتون کے متعلق، چونکہ ملعون خاتون کی واپسی لازمی اور ضروری ہے۔ وہ زیک صاحب نہ چاہتے ہوئے بھی ملعون کی انٹری کروائے گا، کیونکہ وہ اورحان غازی کی والدہ ہے، اور اب عثمان غازی کے بعد اورحان غازی نے سلطان بھی تو بننا ہے۔ اگر ہم تاریخ دیکھیں گے تو تاریخ میں یہ واضح ہے کہ ملعون خاتون عثمان غازی کے بعد مری تھی، یعنی پہلے عثمان غازی شہید ہوئے تھے، بعد میں ملعون خاتون شہید ہوئی تھی۔ تاریخی لحاظ سے اگر ہم دیکھیں گے تو ملعون خاتون کی انٹری ہونی چاہیے۔ اگر بات کریں خبروں کے مطابق، جو خبریں آئے ہیں، خبریں یہ آئے ہیں کہ جب ملعون خاتون سیٹ سے جا رہی تھی، یعنی یہ اداکارہ، تو اس وقت یہ حاملہ تھی، اس کی وجہ سے یہ سیٹ سے چلی گئی تھی، اور بزدیک کو یہ کہہ کر گئی تھی کہ چونکہ میں حاملہ ہوں، جب میری بیٹی یا بیٹے کا پیدائش ہو جائے تو میں سیٹ پر ضرور واپس آؤں گی۔ اب اس کی ایک بیٹی کی پیدائش ہو گئی ہے، اور وہ تقریباً اب 1 سال کی ہے، تو یہاں پر امکانات موجود ہے کہ یہ اداکارہ سیٹ میں واپس آئے اور کرلش عثمان سیریز کو 4 چاند لگائے۔ ناظرین کرام، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کی جو بھی رائے ہو، آپ نے اپنے رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کر دینا ہے۔ تو ناظرین کرام، ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔